मसीह यस्सु के कादर जलाली फ़तहमंद अजीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम, बच्चों को प्यार। खुदावंद यहोवा पाक खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद का जलाली कभी मुबारक और फ़तहमंद हाथ आप सबकी ज़िंदगियों में इसी तरह बड़ा रहे। इसी तरह आप खुदावंद यस्सु के नाम में पढ़ते रहें, खुदावंद के नाम को जलाल देते रहें, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते रहें और खुदावंद जो कल आज बल्कि अब तक यकसा है उसके कलाम को अपनी कलीसियाओं के अंदर, घरानों के अंदर ज़रूर सुनते रहें, बयान करते रहें और खुदावंद की ब्लेसिंग को अपनी ज़िंदगी के अंदर रिसीव करते रहें। खुदा आज के इस कलाम के वसीले से आप सबको बड़ी बरकत दे। जो इस वक्त ऑनलाइन है खुदावंद को भी बड़ी बरकत दे, जो इसके बाद ऑनलाइन होंगे खुदावंद उनको भी बड़ी बरकत दे। और मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि बराह करम आज इस मैसेज को आप शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर सुनिएगा ताकि आप अच्छे तरीके से बरकत पा सकें और खुदावंद यस्सु मसीह के बारे में जान सकें कि क्या वो खुदा का बेटा है या नहीं है। तो अगर आप अच्छे तरीके से इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो यकीनन आप खुदावंद की उन चुनी हुई बरक़ात को हासिल करेंगे जो बरक़ात खुदा ने इब्राहिम को, इसहाक को, यकूब को, बनी इस्राएली कौम को, अहले यहूद को और मुझे और आपको दी है, वो बरक़ात खुदावंद आपको भी देना चाहता है। खुदा का कलाम जब जब हम पढ़ते हैं तब तब खुदा का कलाम जो है हमसे कलाम करता है। जब हम बाइबल मुक़द्दस पढ़ते हैं तो खुदा हमसे कलाम करता है, खुदा हमसे बातें करता है और खुदा आज मेरे और आपसे भी खुदा कलाम करना चाहता है, खुदा आपसे बात करना चाहता है। खुदावंद खुदा आज मेरे और आपके ज़रिए मैसेज कौमों, कबीलों, उम्मतों तक ले जाना चाहता है ताकि दुनिया आज इस बात को जान सके कि मसीह यस्सु जो हैं वो कैसे खुदा के बेटे हैं। आज हमारा टॉपिक भी यही है, क्या मसीह यस्सु खुदा का बेटा है। लेकिन अजीज़ों, हम इससे पेशतर कि हम इस मौजू पे बात करें, मैं चाहता हूं कि मैं आपको बुक ऑफ जेनेसिस से खुदा के कलाम के बारे में कुछ बताना चाहता हूं ताकि हम अच्छे और ठीक तौर पे खुदा के कलाम को सीख सकें, समझ सकें और जान सकें। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी चंद वर्सेस में आपके लिए पढ़ना चाहूँगा और इन वर्सेस को मैं बुनियाद बनाऊँगा ताकि हम अच्छे तरीके से जान सकें कि किस तरीके से यानी हमारे मसीह यस्सु जो है वो खुदा के बेटे हैं। पैदाइश की किताब बुक ऑफ जेनेसिस और उसका पहला बाब उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो आप नीचे आमीन लिख सकते हैं। लिखा है, खुदा ने इब्तिदा में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। पैदा करने से मुराद यह है कि खल्क किया। और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराव के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है और खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया। और खुदा ने रोशनी को तो दिन कहा और तारीकी को रात, और शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि पानियों के दरमियान फ़ज़ा हो ताकि पानी पानी से जुदा हो जाएं कि पानियों को, और खुदा ने कहा कि पानियों के दरमियान फ़ज़ा हो ताकि पानी पानी से जुदा हो जाए। बस खुदा ने फ़ज़ा को बनाया और फ़ज़ा के नीचे के पानी को फ़ज़ा के ऊपर के पानी से जुदा किया। और खुदा ने जब ऊपर और नीचे पानी को अलग-अलग किया तो इसका मतलब खुदा के अंदर ये विल पावर, कुव्वत है कि खुदा सब कुछ करने वाला है। अगली वर्सेस में भी हम देखते हैं कि खुदा के कलाम में क्या लिखा है। बस खुदा ने फ़ज़ा को बनाया और फ़ज़ा के नीचे के पानी को फ़ज़ा के ऊपर के पानी से जुदा किया और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने फ़ज़ा को आसमान कहा और शाम हुई और सुबह हुई, सो दूसरा दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि आसमान के नीचे का पानी एक जगह जमा हो कि खुश्की नज़र आए, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने खुश्की को ज़मीन कहा और जो पानी जमा हो गया था उसको समंदर। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और खुदा ने कहा कि ज़मीन घास और बीजदार बूटियों को और फलदार दरख्तों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुताबिक हैं फलें और ज़मीन पर अपने आप में बीज रखें, उगाए। ऐसा ही हुआ। तब ज़मीन ने घास और बूटियों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुताबिक बीज रखें और फलदार दरख्तों को जिनके बीज उनकी जिन्स के मुताबिक उनमें है, उगाया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई, सो दूसरा दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि फलक पर नैर हों कि दिन को रात से अलग करें और निशानों, ज़मानों, दिनों, बरसों के इम्तियाज़ के लिए हों, और वह फलक पर अनवार के लिए हों कि ज़मीन पर रोशनी डालें। और ऐसा ही हुआ। सो खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर
کہ دن پر حکومت کرے اور ایک نیر اصغر کہ رات پر حکومت کرے، اور اس نے ستاروں کو بنایا، خدا نے فلک کو بنایا، خدا نے حکمران پیدا کیے یعنی نیر اکبر اور اصغر، اور خدا نے دیکھا کہ اچھا ہے، اور شام ہوئی، صبح ہوئی، سو چوتھا دن ہوا۔ اور خدا نے کہا کہ پانی کے جانداروں کو کثرت سے پیدا کرے، پرندے زمین کی فضا میں اڑے۔ خدا نے بڑے بڑے دریائے جانوروں کو، ہر قسم کے جانداروں کو جو پانی میں ہے جنس کے مطابق، ہر قسم کے پرندوں کو جنس کے مطابق پیدا کیا، اور دیکھا اچھا ہے، اور ان کو برکت دی، اور پھلو اور بڑھو، اور زمین کو معمور و محکوم کرو، اور پرندے زمین پر بہت بڑھ جائے۔ خدا نے ان کو برکت دی، اور خدا نے جانداروں کو ان کی جنس کے مطابق، چوپائے رینگنے والے جاندار جنگلی جانوروں اور جنس کے مطابق پیدا کیا، اور ایسا ہی ہوا۔ اور خدا نے جنگلی جانوروں کو، چوپاؤں کو ان کی جنس کے مطابق، زمین کے رینگنے والوں جانداروں کو ان کی جنس کے مطابق بنایا، اور خدا نے دیکھا کہ اچھا ہے۔ اب یہ ساری ورسز میرے پڑھنے کا مطلب صرف یہ تھا کہ خدا نے جو کچھ بنایا 6 دن کے اندر، خدا نے جو کچھ بھی بنایا، خدا نے کہا کہ اچھا ہے، اچھا ہے، اچھا ہے۔ اور جب خدا کہتا ہے اچھا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو سب کچھ بنا سکتا ہے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ اچھا ہے، اس لیے ہمیں اس کی ہر بات کو ماننے کی ضرورت ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر خدا یہ سب کچھ بنا سکتا ہے، یعنی خدا نے جیسے ابتدا میں آسمان اور زمین کو بنایا، روشنی بنائی، اور اس کے بعد فضا کو بنایا، پانیوں کو پانیوں سے جدا کیا، نیچے کے پانی کو اور علیحدہ کیا، اور پھر اس کے بعد خشکی بنائی، پھر زمین میں بوٹیاں اور پھلدار اپنی جنس کے مطابق، زمین پر رینگنے والے جاندار ان کو بنایا، فلک پر نیر بنایا، دن اور رات کا امتیاز، نشانوں، زمانوں، دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے خدا نے فلک پر انوار کے لیے، زمین پر روشنی ڈالنے کے لیے خدا نے انتظام کیا کہ 2 بڑے نیر اکبر اصغر، یعنی سب کچھ خدا نے بنایا۔ تو جب خدا نے یہ سب کچھ بنایا ہے تو کیا خداوند کے لیے یہ ناممکن بات تھی؟ نو، خدا کے لیے ممکن تھی، کیونکہ خدا یہ سب کچھ کر سکتا ہے، تو خدا ایک اس سے بھی بڑا کام کر سکتا ہے جو انسان کی ہسٹری کے اندر موجود نہیں ہے۔ وہ خدا نے کام کیا جو آج صرف اور صرف خداوند خدا کے کام جو ہے وہی ہسٹری میں لکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا میں کوئی اور کام لکھا ہی نہیں گیا جو ایسا کام جو موجود ہو، اور وہ کام یہ تھا کہ صرف اور صرف خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیج دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ میرے ان ورسز پڑھنے کا، اس کو بتانے کا مطلب کیا تھا؟ مطلب یہ ہے میرے بھائی اور بہنوں، بیٹیوں، کہ اگر خدا یہ سب کچھ بنا سکتا ہے، خدا سب کچھ تخلیق کر سکتا ہے، خدا ہر ایک چیز کو آپ کے سامنے لا سکتا ہے اور اپنے منہ سے کہہ سکتا ہے کہ ہو جا تو ہو جاتی ہے۔ اب ایک اور حوالہ آپ کے لیے پڑھوں گا اور اس کے بعد پھر ہم اس کے اوپر بولتے ہیں۔ لکھا ہے اس کی 26ویں آیت میں، پھر خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں۔ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ۔ اب یہاں صیغہ جمع ہے، یعنی یہاں کوئی اور موجود ہے۔ لکھا ہے کہ پھر خدا نے کہا کہ ہم، یعنی جمع میں آتا ہے، انسان کو اپنی صورت پر بنائیں۔ اگر خدا یہاں کسی کے ساتھ مل کر، کسی کے ساتھ شامل ہو کر اگر خدا کچھ نہ کچھ بنا سکتا ہے تو کیا خدا کے لیے یہ ناممکن کام تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو اس دنیا میں نہیں لا سکتا؟ یقیناً لا سکتا ہے۔ اور خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی شبیہ پر، اپنی صورت پر بنائیں۔ اور خدا نے کیا کیا کہ انسان کو بنایا زمین کی مٹی سے، اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا اور انسان جیتی جان ہوا۔ اس کے لیے مددگار، اس کے لیے ہوا بنائی گئی، اور یہ 2 انسان جو تھے اس روح زمین پر خدا نے کہا ہو جاؤ تو وہ ہو گئے۔ خدا نے بنایا ان کی زندگی کے اندر، وہ یعنی دم پھونک دیا، یعنی وہ روح پھونک دی جس کے ذریعے سے وہ بول سکتے تھے، سمجھ سکتے تھے، اور خدا کے کلام کو اس ٹھنڈے وقت میں سن سکتے تھے، اور خدا ان سے کلام کر سکتا تھا، خدا ان سے باتیں کرتا تھا، اور خدا ان کے ساتھ ہر ایک بات شیئر کرتا تھا، اور خدا ان سے محبت کرتا تھا، خدا ان سے پیار کرتا تھا، کیونکہ خدا نے اپنی محبت کے ساتھ، اپنے پیار کے ساتھ
उन दोनों को बनाया था। तो मेरे अजीज भाई और बहनों, अगर ये खुदा सारे काम कर सकता है तो क्या खुदा के लिए ये नामुमकिन काम था? नो, खुदा के लिए कोई काम दुनिया में नामुमकिन नहीं है, खुदा के लिए मुमकिन है। और आज हमें इस मुकाशफे को समझना है, कौमों, कबीलों, उम्मतों में, गैर कौमों में हमें बताने की जरूरत है कि खुदा हर एक काम कर सकता है। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। अगर हम बुजुर्ग मूसा के बारे में जानें कि बुजुर्ग मूसा के साथ जब खुदा कलाम करता था, तो बुजुर्ग मूसा से जब कलाम कर रहा था तो बुजुर्ग मूसा का चेहरा जो है वो जलाली हो गया, नूर वाला हो गया, और इतना नूर चमक रहा था, इतनी उसके अंदर ग्लोरीफाइड बॉडी बन गई थी, उसका जिस्म इतना यानी खूबसूरत बन गया था, इतना जलाल वाला बन गया था, इतनी शाइनिंग आ रही थी, इतनी ब्राइटनेस थी, कंट्रास्ट थी कि कोई उसको देख नहीं सक रहा था। ये है खुदा की अलूहियत, खुदा की जो कुव्वत है, खुदा की जो ग्लोरीफाइड बॉडी है, वो उसके जलाल को ज़ाहिर करती है। और बुजुर्ग मूसा उस जलाल के अंदर था, क्योंकि खुदा की ग्लोरीफाइड बॉडी जो थी, खुदा की जो खूबसूरती थी, रनाई थी, वो उस पर रोशन हो रही थी, खुदा की प्रेजेंस मौजूद थी। लेकिन खुदा ने अपने आप को उसके सामने नहीं किया, क्योंकि कोई शख्स इस रोह ज़मीन पर खुदा यहोवा पाक खुदा को नहीं देख सकता था। और खुदा ने उससे कलाम किया, और खुदा ने जब कलाम किया तो उसने वो सारी बातें लेकर बनी इसराइली कौम को बताई, और बनी इसराइल ने कहा कि जैसा बुजुर्ग ने हमें कहा है, मूसा ने, वैसे ही हम करेंगे। और उन्होंने हाँ कही, और हम खरूज की किताब में इसके बारे में जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि खुदा ने ये कलाम किया। अब खुदा जो था वो क्या करता था कि अपनी प्रेजेंस को, अपनी मौजूदगी को हर वक्त और हर लम्हा कहीं ना कहीं जाहिर करता रहा है। जिस तरह कि हम हैकल के अंदर देखते हैं कि खुदावंद की प्रेजेंट जो है वो मौजूद होती थी। खुदा की अलूहियत, क्योंकि वो अलूहियत से भरा हुआ है, वो कहीं भी किसी वक्त भी हर जगह खुदा की पाक हजूरी जो है मौजूद हो सकती है। खुदा बनी इसराइली कौम से जब मिस्र की गुलामी से निकाले गए तो हम देखते हैं कि खुदा बनी इसराइली कौम के साथ साथ चलता रहा। एक बहुत बड़ी हिस्ट्री हमें नजर आती है कि खुदा अपने लोगों के साथ चलता रहा, कलाम करता रहा, दिन को हो, रात को हो, शाम को हो, अच्छी खुराक के जरिए उनके साथ रहा। लेकिन अफसोस के साथ कि बनी इसराइली कौम बुड़बुड़ाते रहे, खुदा के कलाम को रिजेक्ट करते रहे, और उन्होंने खुदा के कलाम को ठीक तौर पर नहीं समझ पाए। लेकिन खुदा ने आज हमें यह मौका दिया है कि हम खुदा के बेटे के वसीले से ये सब कुछ जान सकते हैं, और खुदा यीशु मसीह को हम पहचान सकते हैं। और इन तमाम हवालों को जो पैदाइश की किताब में से मैंने बताए हैं, बताने का, सिखाने का मतलब ये था कि खुदा ये सब कुछ कर सकता है, तो खुदा अपने बेटे को भी इस दुनिया में ला सकता है। अब खुदावंद का एक मंसूबा था, खुदा का एक तरीका था कि वो किस तरीके से इस ज़मीन पर अपने आप को लाना चाहता है। अब खुदा ने अपने मंसूबे को जाहिर किया, ना कि इंसान के मंसूबे को। आज दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो अपने अपने मंसूबे, अपनी अपनी मर्जी, अपनी अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं, अपने आप को मनवाने के लिए सब कुछ करते हैं। लेकिन खुदा ने तो अपनी मर्जी पूरी की, और उसने अपने आप को, अपने बेटे को इस दुनिया में भेज दिया, ताकि जो कोई अब उसको कबूल करे वो हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा की रूह जो है वो पानी की सतह पर जुम्बश करती थी, और खुदा के पाक रूह को कभी कोई शख्स देख नहीं सकता, ना जान सकता है, लेकिन महसूस कर सकता है कि वो मुख्तलिफ अदवार में काम करता रहा है। और खुदा की रूह जो है वो मुजस्सम हुई। अब मुजस्सम कैसे हुई? क्योंकि खुदा जो है वो अपने बेटे को लाता है, लेकिन बेटा जब इस दुनिया में कोई आएगा तो उसके लिए ज़रूरी है कि उसका कोई ना कोई माँ या बाप तो होगा ना, ज़रूरी। क्योंकि दुनिया में अगर कोई शख्स इस दुनिया में आएगा तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि उसका माँ और बाप जो है वो ज़रूर हो।
تاکہ اس ماں باپ کے ملاپ سے جو ہے اولاد پیدا ہو، لیکن ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا۔ یہاں جبرائیل فرشتہ جو ہے، جسے خدا نے پوائنٹ کیا تھا، مقرر کیا تھا، وہ مقدسہ مریم پر ظاہر ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ تو عورتوں میں مبارک ہے اور مبارک تیرے پیٹ کا پھل ہوگا، تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ وہ مولود مقدس تمام دنیا کے نجات کا باعث بنے گا۔ اور مقدسہ مریم نے جب یہ سلام سنا تو تھوڑی دیر کے لیے گھبرائی، پریشان ہوئی اور سوچنے لگی کہ میں تو کسی مرد کو نہیں جانتی، تو پھر یہ کیسے ہوگا، کیوں کر ہوگا؟ سوال بھی کرتی ہے فرشتے سے۔ تو فرشتے نے بتایا کہ یہ ایسے ہوگا کہ روح القدس تجھ پر سایہ ڈالے گا اور خدا کی پاک روح تجھے ٹچ کرے گی، اور مولود مقدس جو ہے وہ تیرے پیٹ کے اندر 9 مہینے تک جو ہے وہ پرورش پائے گا، اور اس کے بعد وہ اپنے ٹائم پیریڈ پہ وہ اس دنیا میں آئے گا۔ اور فرشتے نے جب یہ ساری باتیں مقدسہ مریم کو بتائیں تو وہ سوچنے لگی، اور اس کے بعد تو آخر کو اس کو سمجھ آئی کہ یقیناً یہ خدا کی مرضی ہے، کیونکہ اس کا جو منگیتر تھا یوسف، وہ بھی راست باز تھا اور وہ بھی ان باتوں کو سمجھتا تھا۔ گو کہ انسان ہوتے ہوئے کچھ دیر کے لیے وہ بھی گھبرایا، پریشان ہوا اور اس نے چھوڑ دینے کا بھی ارادہ کیا، لیکن جب خداوند کا منصوبہ تھا تو خدا نے اپنے منصوبے کے ذریعے بزرگ یوسف کو بھی کہا کہ تو اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ خداوند کی مرضی کے مطابق ہے۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب خدا کا منصوبہ ہوتا ہے، خدا کی مرضی ہوتی ہے، تو خدا پھر اس منصوبے کو پاہ تکمیل تک پہنچاتا ہے۔ یعقوب نے انکار نہیں کیا، یشعیاہ نے انکار نہیں کیا، حزقیل نے انکار نہیں کیا، داؤد نبی نے انکار نہیں کیا، بہت سارے اور نبیوں اور رسولوں نے انکار نہیں کیا، انہوں نے بھی اقرار کیا۔ ابراہیم جو وفادار گنا گیا، اس نے بھی اقرار کیا۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وفاداری کا اتنا بڑا ثبوت یوسف نے اور مریم نے دیا کہ انہوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا پاک روح جو ہے وہ مقدسہ مریم کے اندر آیا اور وہی مجسم کلام ہوا۔ میں ایک اور حوالہ آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں، میرے ساتھ نکالیے یوحنا کی انجیل، اور اس کا پہلا باب میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا انجیل جلیل میں سے، اور دیکھیں گے کہ خدا کا کلام یہاں ہمیں کیا بتاتا ہے۔ لکھا ہے، ابتدا میں کلام تھا، جو میں نے آپ کو حوالہ دیا تھا نا پہلے پیدائش کی کتاب میں سے، کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ یہ وہی کلام ہے، یہ وہی کلمہ ہے، اور کلمہ جو ہے یہی مجسم ہوا ہے۔ اس کے ساتھ انسانی بدن کا کوئی تعلق نہیں ہے، انسانی جسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ روح ہے، اور روح جو ہے روح کے ساتھ ہی کام کر رہی ہے۔ یعنی خدا کا روح جو ہے وہ مقدسہ مریم کے جسم کے اندر آیا، اور وہ روح جو ہے وہ مجسم ہوا۔ لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، یعنی خداوند کے ساتھ اس کا بیٹا بھی تھا، اور کلام تھا، یہ ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، اور سب چیزیں اسی کے وسیلے سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی، اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے، اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں تاریکی میں ہیں، وہ کہتے ہیں جی خدا کا کوئی بیٹا نہیں ہے، وہ کسی سے جنم نہیں لے سکتا، کیونکہ خدا شادی نہیں کرتا، تو اس کی بیوی کیسے ہوگی؟ لیکن ہم بھی کہتے ہیں کہ خدا کی کوئی بیوی نہیں ہے، خدا شادی نہیں کرتا، کیونکہ وہ روح ہے، اور روح کے ساتھ مل کے روح کو اس دنیا میں لے کے آتا ہے، اور وہ روح مولود مقدس یسوع مسیح کہلائے جاتے ہیں۔ اس بات کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لکھا ہے کہ اس میں زندگی تھی، اور زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے،
और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। आज भी बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हैं कि खुदा का बेटा क्यों कर वो ठहरा। तो मेरे अजीज भाई और बहनों, ये कुछ जिस्मानी तरीके से नहीं हुआ। लिखा है कि वो ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, ना वो खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुआ। और जब खुदा ने ये सब कुछ शुरू में कहा कि हो जा, हो गया। खुदा ने सब कुछ बनाया, खुदा ने सब कुछ किया, आदम और हवा को बनाया, तो खुदा के लिए ये भी नामुमकिन बात नहीं थी। खुदा ने ये भी अपनी मर्जी से किया। और उसके बाद क्या होता है, खुदा के कलाम में लिखा है कि वह दुनिया में था और दुनिया उसके वसीले से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वह अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। अगर आज खुदा का बेटा यीशु मसीह अगर आज आपकी ज़िंदगी के अंदर है, अगर आप समझते हैं कि वो खुदा का हकीकी बेटा है, तो फिर आज उसे कबूल करें, क्योंकि लिखा कि जितनों ने उसे कबूल किया खुदा ने उन्हें अपना फर्जंद बनाया है। खुदा हमें अपने बेटे और बेटियां बनाता है जब हम खुदा के बेटे यीशु मसीह को कबूल करते हैं। और वो लिखा है, और कलाम मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई के साथ हमारे दरमियान रहा, और हमने उसके ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के अकलौते बेटे का जलाल। तो मेरे अजीज भाई और बहनों, ये खुदा के अकलौते बेटे का ये जलाल है। खुदा ने अपने आप को इस दुनिया में बेटे के जरिए अपने आप को इस दुनिया में लाया, ताकि खुदा के बेटे के वसीले से आज जो कुछ भी पैदा हुआ है दुनिया में, जो मैंने आपको बताया है क्रिएशन का काम हुआ है, ये बेटे के वसीले से हुआ है। बेटा ही बागे अदन के अंदर माई हवा और बाबे आदम से कलाम करता था। बेटा ही किससे कलाम करता था? नूह से कलाम करता था। बेटा ही इब्राहिम से, इसहाक, यकूब से, बुजुर्ग मूसा से कलाम करता था। और बेटे ने ही यूहन्ना आरफ, जिसके जरिए मकाशफा आया, उससे कलाम करता है। आज बेटा ही मेरे और आप से कलाम करता है। और खुदा के कलाम में लिखा है कि फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। और बेशक हमने उसका ऐसा जलाल देखा है कि दूर से मजूसी जो यीशु मसीह को देखने की ख्वाहिश रखते थे, खुदाम यीशु मसीह को अपनाना चाहते थे, मोहब्बत उनके अंदर थी कि ये कौन सा बादशाह है, कौन सा ऐसा शहनशाह आ गया है, कौन सा लीडर आ गया है, किसका इतना बड़ा सितारा है जो रोशन हो गया है। उनके इल्म नजूम खत्म हो गए। बड़ी कोशिश की, तहकीक की, अपने आप को उन्होंने बड़ा, अपने आप को सामने झंझोड़ा होगा, बड़ी कोशिशें की होंगी, बड़ी फाइलें निकाली होंगी कि किसी तरीके से हमें पता चल जाए कि ये किसका है। लेकिन वो इस बात को ना समझ पाए। लेकिन उस हिसाब से वो सितारे के अंदाजे के मुताबिक वहां पहुंच जरूर गए जहां मसीह यीशु ने जन्म लिया। और जब उन मजूसियों ने देखा कि ये वाकई ही ये वो बादशाह पैदा हुआ है जिसकी मुद्दतों से लोगों को इंतजार थी, क्योंकि उसके बारे में बहुत सारी प्रोफेसीज हुई थी, बहुत सारे ऐसे हवालाजात मिलते हैं जिसके दरमियान हम देखते हैं कि खुदा ने ये कहा था कि तुम्हारे लिए एक लड़का तौलद होगा और संतलत उसके कंधे पर होगी, उसका नाम अजीब होगा, क्योंकि वो अजीब तरीके से आएगा। और हमारा खुदावंद यीशु मसीह अजीब तरीके से आया है। उसका आना मैंने बताया लासानी है, उसकी पेशन गोइयां लासानी है, उसकी मोहब्बत लासानी है, उसके मोजजात लासानी है, उसकी अलुहियत लासानी है, और उसका जलाल लासानी है, और उसका मरना और जी उठना लसानी है, उसका आना लसानी होगा। हालेलुया। और ये सारा जलाल हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मुमकिन है। और हम देखते हैं कि उस फालगीर जो 3 मजूसी थे
उन्होंने उस सितारे को देखकर उस जगह पहुंचे और उन्होंने सोना, मुर्ग और लबान खुदावंद यीशु मसीह के सामने रखा, सजदा किया। और यहाँ इस बात को ज़हन में रखिएगा कि सजदा हमेशा खुदावंद को वाजिब है, किसी इंसान को सजदा वाजिब नहीं है। अगर सजदा वाजिब है तो वो सिर्फ और सिर्फ खुदावंद खुदा को, यानी खुदावंद यीशु मसीह को। और यहाँ मजूसियों ने क्या किया कि उन्होंने सजदा किया और अपने तोहफे खुदावंद यीशु मसीह के सामने रख दिए। आज हमारे लिए सोचने का मकाम है कि जब हम यीशु मसीह को कबूल कर चुके हैं, यीशु मसीह को खुदा का बेटा मान चुके हैं, हम खुदा के पाक रूह की कुव्वत को अपनी जिंदगी के अंदर महसूस कर चुके हैं और हम इस बात को समझते हैं, जानते हैं कि खुदा का बेटा इसलिए दुनिया में आया ताकि लोग उसके वसीले से निजात पाएं। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा, अकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने जाहिर किया है। अगर खुदा ने उस बेटे को जाहिर किया है तो ज़बूर की किताब में लिखा है, बेटे को चूमो, बेटे को चूमो, हालेलुया, बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम सब रास्ता में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गज़ब जल्द भड़कने को है। मेरे अजीज भाई और बहनों, उसका आना जल्द है, दूसरी आमद सानी बहुत करीब है। जितने उसको कबूल कर लेंगे खुदा अपने फरजांदों ने बनाएगा। और ये सिर्फ और सिर्फ आप अगर बचाए जाएंगे तो सिर्फ यीशु मसीह के वसीले से, क्योंकि आसमान के ऊपर जमीन के नीचे कोई हस्ती नहीं है, किसी के पास सल्वेशन नहीं है, निजात नहीं है, किसी के पास कोई खुशखबरी नहीं है। सिर्फ एक ही है, यहोशुआ मशीहाख, यीशु मसीह नासरी, इमानुअल, हमारे साथ रहने वाला, हमारे साथ चलने वाला, अपनी मोहब्बत, अपने प्यार की खूबी जाहिर करने वाला, बेलौस अपना खून बहा दिया, मेरे और आपके लिए मारा गया, कूटा गया, घायल किया गया। हमारी मुश्किलें, परेशानियां उसने अपने ऊपर उठाई, उस पर थूका गया, ठट्ठों में उड़ाया गया, उसके हाथों और पांव में कील ठोके गए, सर पे कांटों का ताज पहनाया गया, उसकी पसली में नेजा मारा गया और खून और पानी बह निकला। जिसने कहा, उसने कहा प्रेज द लॉर्ड, बेशक ये खुदा का बेटा है। आज अगर हम इनकार करते हैं, अगर हम बेटे का इनकार करते हैं तो बहुत बड़ा आप जुल्म करते हैं अपने ऊपर, अपनी औलादों के ऊपर। खुदा के कलाम में लिखा है कि बेटे को चूमो। यूहन्ना की अंजील में लिखा है, पहला यूहन्ना में, कि जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है। हालेलुया, जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास जिंदगी है। जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी नहीं है। कलाम मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। आज हमें उस बेटे को समझने की जरूरत है कि वो बेटा, खुदा का बेटा, मेरे और आपके लिए इस दुनिया में आ गया ताकि अब हर फर्द बशर जो है खुदा की अलूहियत को समझ सके और जान सके। आइए एक और हवाला मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ किताब अक़दस में से। और खुदा का कलाम जो है हमें बड़ी ही खूबसूरत और अमीक बातें बताता है। जब जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं तो खुदा अपने कलाम से हमें सिखाता है और खुदा हमें अपने कलाम से सैर करता है। अगर आज हम जान चुके हैं, अगर आज हम खुदावंद के बेटे को पहचान चुके हैं और खुदा की बातों को अपनी ज़िंदगी के अंदर रिसीव कर चुके हैं, तो फिर ज़रूरी है कि हम वो काम जो खुदा ने हमें करने को कहा है, हम वो काम करें, क्योंकि खुदा की मर्ज़ी यही है। पहला यूहन्ना उसका 4 बाब और उसकी 2 आयत में लिखा है, खुदा के रूह को तुम इस तरह पहचान सकते हो कि जो कोई रूह इकरार करे कि यीशु मसीह मुजस्सम होकर आया है वो खुदा की तरफ से है, और जो कोई रूह
यीशु का इकरार ना करे वो खुदा की तरफ से नहीं, और यही मुखालिफ मसीह की रूह है जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। आमीन। अब ये जो हवाला है इसके अंदर बहुत गहरी बातें हैं जिसको बयान करने के लिए शायद घंटों घंटे लग जाएं, लेकिन मैं आपको मुख्तसर ये बताना चाहता हूं कि अगर आप खुदावंद यीशु मसीह को जान चुके हैं, पहचान चुके हैं, और खुदा के रूह को आप जान चुके हैं कि वो हकीकी निजात देंदा यीशु मसीह नासरी है, तो लिखा है कि जो कोई उसका इकरार करता है कि यीशु मसीह मुजस्सम होकर आया है, वो खुदा की तरफ से है। इसका मतलब कि मैं और आप, हम ईमान रखते हैं कि वो खुदा का बेटा है, तो हम खुदा की तरफ से हैं। खुदा ने हमें भेजा है कि जाओ सब कौमों, कबीलों, उम्मतों में मुनादी करो और उनको कहो कि मैं दुनिया की आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। उन्हें बपतिस्मे के लिए तैयार करो, तौबा के लिए तैयार करो, जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ। आज जरूरी है कि अगर हम खुदा के बेटे हैं, खुदा के बेटियां हैं, तो हम कलाम अक़दस को सीखें, समझें कि वो ही हकीकी खुदा का बेटा है और उसके वसीले से ही निजात है। और अगर कोई इकरार नहीं करता तो खुदा का कलाम कहता है कि वो मुखालिफ मसीह है। आज बहुत सारे लोग हैं जो यीशु मसीह का इनकार करते हैं, यीशु मसीह को खुदा का बेटा नहीं मानते, हालांकि वो ना जिस्म से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि वो खुदा से पैदा हुआ है और कलाम मुजस्सम हुआ है और रूह मुजस्सम हुई है और रूह इस दुनिया में आई है। अब तीन चीजें मैं आपको बताना चाहता हूं। पहले खुदा का पाक रूह जो इब्तिदा में हमने देखा, फर्स्ट। सेकंड, जिब्राइल फरिश्ते ने मुकद्दसा मरियम को जो पैगाम दिया, वो खुदा की रूह थी जो मुजस्सम कलाम हुई और रूह मुजस्सम हुआ, यानी मसीह यीशु जो थे वो खुदा की रूह थे। और उसके बाद हम देखते हैं कि मसीह यीशु का इस दुनिया में दुख उठाना और उसके बाद मरना और जी उठने के बाद फिर आखिरी बात कि रूह फिर खुदावंद यीशु मसीह की आई, लेकिन वो ग्लोरी बॉडी में आई थी और रूह के साथ मिल गया। ये इब्तिदा में रूह, कलाम अक़दस जो है मुजस्सम कलाम रूह, और आखिर में रूह। मसीह यीशु ने कहा था कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। लेकिन तोमा जो है वो थोड़ा सा नासमझ था, मसीह यीशु को पहचानने में उसने थोड़ी देर लगाई, तो उसने कहा कि मैं तुझे टोना चाहता हूँ, छूना चाहता हूँ। मसीह यीशु ने कहा देख ले मेरे हाथों में सुराख, देख ले, जान ले, तू तो देख कर ईमान लाया ना, तो मुबारक वो है जो बगैर देखे मुझ पर ईमान लाए हैं। आज हम भी अगर मुबारक हैं तो हम बिन देखे, क्योंकि हमने भी यीशु मसीह को नहीं देखा। आज दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो यीशु मसीह को जिन्होंने देखा है। आप हैरान होंगे कि वो कैसे। हाँ, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे कलीसियाँ हैं, बहुत सारे घर हैं जिन्होंने यीशु मसीह को देखा हुआ है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अगर आज आप इस बात को सुनेंगे तो आप भी हैरान होंगे। आप थ्रू द नेट देख लें, आप लिखें जीसस पिक, तो आपको बहुत सारे मुल्कों के चेहरे नज़र आएंगे। कोई हिंदुस्तानी नज़र आएगा, कोई अंग्रेज़ नज़र आएगा, कोई नीग्रो नज़र आएगा, कोई फिलिपाइनी नज़र आएगा, यानी मुख्तलिफ किस्म के आपको यीशु मसीह नज़र आएंगे। और जिस तस्वीर को आप देखेंगे, किसी से पूछेंगे तो वो कहेगा हाँ ये यीशु मसीह है। घरों के अंदर आप चले जाएं तो वहाँ भी तस्वीरें लगी हुई हैं मुख्तलिफ कलर्स की। कोई हिंदुस्तानी ड्रेस में है, कोई अंग्रेज़ की शक्ल में है, कोई फिलिपाइनी शक्ल में है, कोई चाइनीज शक्ल में है, कोई यहूदी शक्ल में है, तो वो कहेंगे ये यीशु मसीह है। चर्चिस के अंदर, कलीसियाओं के अंदर ऐसी तस्वीरें हैं, कहते हैं कि ये यीशु मसीह है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो यीशु मसीह की पिक्चर नहीं है, यीशु मसीह की कोई शक्ल नहीं थी। यशायाह की किताब का मैं आपको हवाला पढ़ के बताना चाहता हूँ कि यीशु मसीह की कोई शक्ल नहीं थी। ये जितने भी हैं ये फिल्मी एक्टर हैं और फिल्मी एक्टर्स की तस्वीरें जो हैं वो लगाई गई हैं,
یہ لوگوں نے اپنی بنائی ہوئی ہیں۔ خروج کی کتاب 20 باب پہ لکھا ہوا تھا کہ تم نے کوئی تصویر نہیں بنانی، نہ آسمان پر، نہ زمین پر، نہ زمین کے نیچے۔ تو خدا نے ہمیں سختی سے یہ آرڈر کیا ہوا ہے، منع کیا ہوا ہے کہ ہمیں کوئی ایسی تصویر نہیں بنانی، کوئی ایسا کام نہیں کرنا۔ تو پھر بھی لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح کی تصویریں بناتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو شاید یہ ڈر خوف نہیں ہے کہ اگر خدا نے اگر کسی کام سے منع کیا ہے تو ہم منع ہو جائے۔ لوگ منع نہیں ہوتے، لوگ جو ہے اس بات کو بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں یہ کہ یہ یسوع مسیح کی تصویر ہے، یہ مقدسہ مریم کی تصویر ہے، یہ فلاں کی تصویر ہے۔ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایسا کیوں کرتے ہیں۔ خدا کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں یشعیاء نبی کی معرفت لکھا ہوا انجیلی پیغام، خدا کا کلام، اس کا 53واں باب اور اس کی پہلی آیت سے میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، ہمارے پیغام پر کون ایمان لایا؟ آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو خدا کے کلام پر بہت کم ایمان لاتے ہیں، لیکن جو ایمان لاتے ہیں وہی برکت پاتے ہیں، وہی نجات پاتے ہیں، وہی شفا پاتے ہیں۔ لکھا ہے کہ جب ہم اس پر نگاہ کریں تو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں۔ وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا، اور لوگ اس سے گویا روح پوش تھے۔ اس کی تحقیر کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی، تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لیں اور ہمارے غموں کو برداشت کیا، پر ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا۔ حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بد کرداری کے باعث کچلا گیا، اور ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ ہم اس کے مار کھانے سے شفا پائیں۔ ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے اور ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا۔ اور یہاں میں نے آپ کو بتایا ہے، لکھا ہے کہ نہ اس کی کوئی شکل و صورت ہے نہ خوبصورتی، پر جب ہم اس پر نگاہ کریں گے تو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں گے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، پلیز کائنڈلی کلیسیاؤں کے اندر خادموں سے میری درخواست ہے، لیڈرز کو میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، ایلڈرز کو، ڈیکنز کو، کہ پلیز آپ ایسی تصویروں سے، ایسی باتوں سے آپ ہٹ جائیں، نکل جائیں ان سے، کیونکہ خدا کی صورت بنانا، خدا یسوع مسیح کی صورت بنانا، یہ خدا نے سختی سے منع کیا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے وہ ظاہر ہوا ہے، اور وہی خدا کا بیٹا ہے۔ اگر آج ہم خداوند کے بیٹے کو جان گئے ہیں، اگر آج ہم خدا کے بیٹے کو پہچان گئے ہیں، تو پھر ضروری ہے کہ ہم خدا کے بیٹے پر ایمان لائیں اور خداوند کی برکات کو اپنی زندگی کے اندر رسیو کریں، شکر کریں اس مالک کا کہ جس نے آپ کو برکت بخشی ہے، جس نے آپ کی زندگی کے اندر، آپ کے گھرانوں کے اندر اپنی محبت کو ظاہر کیا ہے، اپنے کلام کو ظاہر کیا ہے، تاکہ آپ اس کلام کے وسیلے سے برکت پائیں، نجات پائیں اور خوشخبری کے پیغام کو قوموں، قبیلوں، امتوں میں ظاہر کریں۔ سو آج ضروری ہے کہ جب ہم اس بات کو جان چکے ہیں، اس بات کو مان چکے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری حقیقت میں خدا کے بیٹے ہیں اور خدا کا روح ہیں، تو پھر ضروری ہے کہ ہم روح کو روح کے ذریعے جانیں اور روح کو روح کے ذریعے پہچاننے کی کوشش کریں، کیونکہ روح جو ہے مجسمے کلام ہے اور وہی خدا کا بیٹا ہے، اور جتنوں نے قبول کیا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، خدا نے ان کو اپنے فرزند کہا ہے۔ ضروری ہے کہ جب ہم خداوند کے فرزند بن چکے ہیں، خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا چکے ہیں اور اقرار کر چکے ہیں، تو پھر آج میرے اور آپ کے لیے یہ بہت بڑی خوشی کی خبر ہے کہ جتنے لوگ یسوع مسیح کو قبول کر چکے ہیں، خدا کا پاک روح ان کی زندگی کے اندر، ان کلیسیاؤں کے اندر، ان گھرانوں کے اندر کام کرتا ہے، اور جس کا یہ ایمان ہے کہ یسوع مسیح ہی خدا سے ہے، وہ پیدا ہوا ہے۔ میں آپ کے ساتھ ایک اور حوالہ شیئر کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس کو بھی سمجھ سکیں۔ پہلا یوحنا اس کا 5واں باب، اس کی پہلی آیت میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے،
جس کا یہ ایمان ہے کہ یسوع ہی مسیح ہے، وہ خدا سے پیدا ہوا ہے، اور جو کوئی والد سے محبت رکھتا ہے اس کی اولاد سے بھی محبت رکھتا ہے۔ جب ہم خدا سے محبت رکھتے ہیں اور اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں تو اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ خدا کے فرزندوں سے بھی محبت رکھتے ہیں، اور خدا کی محبت یہ ہے کہ ہم اس کے حکموں پر عمل کریں، اور اس کے حکم سخت نہیں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اب یہاں خداوند کے کلام کے اندر خداوند کے حکموں کے بارے میں بھی یہ آرڈر ہے، اور جب خروج 20 باب کا میں نے آپ کو حوالہ دیا تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ خدا کی کوئی شبیہ نہیں بنانی، نہ آسمان پہ، نہ زمین میں، نہ زمین کے نیچے، نہ پانی کے اندر۔ تو ضروری ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا سمجھیں، اس کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں، کیونکہ جو کوئی اقرار کرتا ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے، خدا اس میں رہتا ہے، اور وہ خدا میں جو محبت خدا کو ہم سے ہے، ہم اس کو جان گئے ہیں، اور ہمیں اس کا یقین ہے کہ ہم ضرور ہی نجات اور شفا پائیں گے۔ خداوند ہمیں برکت دے تاکہ ہم ان سچائی کی باتوں کو، سچائی کے کلام کی باتوں کو قبول کریں، ہمیشہ کی زندگی اختیار کریں، اور خداوند یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کریں، سیویئر قبول کریں، کیونکہ وہی خداوند کا حقیقی بیٹا ہے، اور وہی نجات لے کر آیا ہے، وہی شفا لے کر آیا ہے، وہی محبت لے کر آیا ہے، وہی قوت آپ کی زندگی کے اندر ڈالنے کے لیے آیا ہے۔ یوئیل نبی کی پروفیسی کہ آخری وقت میں اپنی روح ہر فرد بشر پر نازل کروں گا، اور آج خدا کا پاک روح جو ہے ہماری زندگی کے اندر کام کرتا ہے، اور وہ پاک روح جو ہے ہمیں آہیں بھر بھر کر ہمیں سکھاتا ہے، ہمارا گائیڈ لائن ہے، ہمیں تربیت کرنے والا، ہمیں سکھانے والا، ہماری زندگی کے اندر کانٹ چھانٹ کرنے والا۔ اور آج وہی کلام مقدس جو ہمیں بتاتا ہے کہ روح مجسم کلام ہے، وہ ہم سے آج بھی کلام کرتا ہے۔ آئے ہم اپنی زندگیاں اپنے مالک خداوند یسوع مسیح کے سپرد کریں، اور خدا کے پاک روح کو اپنی زندگی کے اندر ہر وقت ہر لمحہ قبول کرتے رہیں۔ خدا کے پاک روح کو اپنی زندگی کے اندر کام کرنے دیں، رکاوٹ نہ بنائیں، اپنی زندگی کے اندر، خاندانوں کے اندر، کلیسیاؤں کے اندر بگاڑ نہ پیدا کریں، بلکہ خدا کے پاک روح کو آزاد کام کرنے دیں، کیونکہ خدا کا کلام یہ فرماتا ہے کہ جب آپ خدا کے پاک روح کو آپ اپنی زندگی کے اندر آزادی کے ساتھ موقع دیں گے تو پھر آزادی کے ساتھ خدا کا پاک روح آپ کی زندگی کے اندر کام کرے گا۔ پھر آپ اس مکاشفے کو جان سکیں گے کہ خدا کا جو بیٹا یسوع مسیح ہے وہ حقیقی خدا کا بیٹا ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے۔ اپنی پروفائل پہ اس کلام کو ضرور شیئر کیجئے، دوسروں تک شیئر کیجئے، تاکہ یہ خوشخبری کا کلام، جو کلام آپ نے سنا ہے، برکت پائی ہے، اس کے وسیلے سے باقی ہمارے بہن بھائی جو ہیں وہ بھی اس کلام کو سنیں اور برکت پائیں۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند کا جلالی اور قوی اور مبارک اور فتح مند ہاتھ آپ سب کی زندگیوں میں اسی طرح بڑھتا رہے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔